होशरुबा महंगाई के खिलाफ पीटीएम का एहतजाज। कराची, लाहौर, पेशावर समेत मुख्तलिफ शहरों में कारकुन जमा होने लगे। नून लीग ने भी मुजाहिरों का शेड्यूल जारी कर दिया। खानेवाल और सियालकोट में कल मैदान लगेगा। गुजरांवाला, गुजरात, साहिवाल और मुल्तान में 24 अक्टूबर को मुजाहरे होंगे। तब्दीली सरकार को मजीद वक्त देने का मतलब मजीद तबाही। शहबाज शरीफ की आवाम से महंगाई के खिलाफ मुल्क गिर एहतजाज मुजाहिरों में शिरकत की अपील। अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली कहते हैं जालिम हुकूमत से निजात हासिल किए बगैर आवाम की मुआशी हालत नहीं सुधरेगी। तर्जुमान पीडीएम हमदुल्ला कहते हैं घबराने का वक्त आ चुका, कौम ना निकली तो महंगाई की सुनामी में डूब जाएगी। महंगाई नाकाबिले कबूल। कराची से खैबर तक शहर शहर मुजाहरे। सखर में मुस्लिम लीग नून का घंटाघर चौक पर एहतजाज। जैकबाबाद में पीपल्स पार्टी हारी कमेटी ने एहतजाजी रैली निकाली। शिकारपुर में महंगाई के खिलाफ भूख हड़ताली कैंप जारी। बन्नू में ताजिरों का अनोखा एहतजाज। दुकानें खोलने से पहले अजान देने लगे। ख्वाजा आसिफ गवर्नर स्टेट बैंक पर बरस पड़े। रजा बाकिर जैसे लोग IMF के भेजे हुए हैं, ये मुल्क को चला नहीं रहे, दिवालिया कर रहे हैं। ख्वाजा आसिफ की कौमी असम्बली में घन गरज। कहते हैं वज़ीर आज़म और गवर्नर स्टेट बैंक के बयानात में वाज़ेह तज़ाद है। विफाकी वजीर उमर अयूब ने मुआशी बहरान का जिम्मेदार एक बार फिर माजी के हुक्मरानों को ठहरा दिया। उर्दू लुगत में महंगाई के लिए इमरान खान की तस्वीर लगानी चाहिए। मुर्तज़ा वहाब का मशवरा। अब तब्दीली सरकार को घर भेजने का वक्त आ गया। एडमिनिस्ट्रेटर कराची ने MKM को आड़े हाथों लेते हुए कहा, शहर गरीब होता रहा लेकिन मुत्तहिदा के कुछ लीडर अमीर होते गए। मुर्तज़ा वहाब ने बाग आरफा फैमिली पार्क का इफ्तिताह किया। अवाम को रिलीफ फराहम करने के लिए तमाम इदारों को मुत्तहरिक किया जाए। वज़ीर आज़म की वज़ीर आला पंजाब को हिदायत। इमरान खान ने कहा हुकूमत के मुख्तलिफ प्रोग्राम्स के जरिए कमजोर तबकात को सहूलियात मुहैया कर रहे हैं। इमरान खान से गवर्नर पंजाब भी मिले। GSP स्टेटस प्लस में तोसी से मुतालिक यूरोपीय ममालिक के दौरे पर ब्रीफिंग दी गई। अपोजिशन का एहतजाज खुद नुमाई के सिवा कुछ नहीं। इन लोगों को अवाम के मसाइल से नहीं, सिर्फ इक़्तिदार से गर्ज है। वज़ीर आला पंजाब की तनकीद। उस्मान बुज़दार ने कहा, हुकूमत को आम आदमी के मसाइल का पूरा इदराक। महंगाई पर काबू पाने के लिए हर मुमकिन इक़दाम किया जा रहा है। सेहत, तालीम, आटा, चीनी, दाल और घी पर जल्द रिलीफ फराहम करेंगे। फवाद चौधरी का ऐलान। वज़ीर इत्तलाआत कहते हैं पंजाब में इंशाअल्लाह सेहत कार्ड का इजरा दिसंबर से शुरू होगा। हर खानदान 10 लाख रुपए तक हर साल सेहत कार्ड के जरिए हासिल कर सकेगा। अब मयारी इलाज गरीब से मुतवस्सित तबके तक हर फर्द को मयसर होगा। माली साल की पहली सहमाही में गैर मुल्की तरसीलात 12.5% बढ़ी। बरामदात 38% इजाफे के साथ $7 अरब रही। वजीर मुमलिकत फरूख हबीब कहते हैं मुल्क की मईशत तरक्की की राह पर गामजन है। रुपया मजीद गिर गया। डॉलर की ऊंची उड़ान जारी। इंटरबैंक में डॉलर 34 पैसे महंगा। मुल्क की तारीख में 174 रुपए 30 पैसे की नई बुलंद तरीन सतह पर। दरामदी बिल और महंगाई में मजीद इजाफे का इम्कान। पाकिस्तान और IMF के दरमियान मुज़ाकरात में कोई ब्रेक थ्रू न हो सका। मुशीर खजाना शौकत तरीन सऊदी अरब रवाना। बिजली और गैस की कीमतें, सरकारी अखराजात और आमदन के इशूज मुज़ाकरात की कामयाबी में रुकावट बने। लाहौर और रावलपिंडी में मजहबी तंजीम का एहतजाज। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में ट्रैफिक का निज़ाम दरहम बरहम। शहरी परेशान। मुतादिद इलाकों में इंटरनेट सर्विस भी मुअत्तल। लाहौर मेट्रो बस सर्विस बंद। रावलपिंडी में सदर से फैजाबाद तक सर्विस मुअत्तल। फैजाबाद में पुलिस की भारी नफरी मौजूद। जुड़वा शहरों का राबिता कंटेनर्स लगाकर मुनक़ते। मुल्क भर में एहतजाज का तूफान। वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद पर क्रिकेट की धुन सवार। पाक भारत मैच देखने के लिए UAE चले गए। 24 अक्टूबर को पाक भारत मैच स्टेडियम में बैठकर देखेंगे।
جام کمال وزیر اعلیٰ رہیں گے یا نہیں، فیصلہ ہونے میں 3 روز باقی۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان کی تحریک عدم اعتماد کو ناکام بنانے کے لیے جتن، خصوصی طیارے سے اسلام آباد پہنچ گئے۔ ناراض اراکین اور اپوزیشن کے بیشتر رہنما اسپیکر بلوچستان اسمبلی کے گھر موجود۔ بلوچستان بجٹ کے اعداد و شمار درست نہیں، مستعفی وزیر خزانہ ظہور بلیدی کا دعویٰ۔ صوبے کی آمدن 30 ارب روپے سے زیادہ نہیں، دھوکہ دہی کی بنیاد پر 103 ارب ظاہر کی گئی۔ ظہور بلیدی کہتے ہیں صوبے میں ترقی کے بے بنیاد دعوے بجٹ میں 160 ارب کے خسارے کو نہیں چھپا سکتے۔ ایف بی آر آفیسرز کے اختیارات میں توسیع، ٹیکس کی وصولی کے لیے آفیسرز کا بینک اکاؤنٹ منجمد کرنے کا اختیار بحال۔ اکاؤنٹ سیز کرنے کے لیے 24 گھنٹوں کی پیشگی اطلاع کی شرط بھی ختم کر دی گئی۔ آمدن سے زائد اثاثجات کیس میں خورشید شاہ کی آج ضمانت پر رہائی کا امکان۔ 1 کروڑ روپے کی مچلکے جمع کرانے پر آج رہنما پیپلز پارٹی کو رہا کیا جائے گا۔ خورشید شاہ کی رہائی پر جیال خوشی سے بے قابو۔ منی لانڈرنگ کیس، نیب ترمیمی آرڈیننس کے تحت عدالتی دائر اختیار پر اعتراض۔ احتساب عدالت نے 3 نومبر کو وکلا سے دلائل طلب کر لیے۔ آصف علی زرداری، فریال تالپور اور دیگر ملزمان کی 1 روزہ حاضری سے استثناء کی درخواستیں منظور۔ لاہور ہائی کورٹ نے 37 برس سے وراثتی جائیداد سے محروم بہنوں کو حق دے دیا۔ بھائیوں کی جانب سے بہنوں کی جائیداد والد سے بطور تحفہ اپنے نام کرانے کا معاہدہ کالعدم کرا۔ زبانی تحفے کے دعوے دار کے لیے ضروری ہے وہ تحفے کا وقت، جگہ اور تاریخ بتائے، عدالت کے ریمارکس۔ لاہور ملتان روڈ پر فیکٹری میں بوائلر پھٹنے کا مقدمہ تھانہ گلشن اقبال میں درج۔ فیکٹری میں آگ انتظامیہ اور مالک کی غفلت کے باعث لگی۔ ایف آئی آر کا متن، تاحال کوئی گرفتاری عمل میں نہ لائی جا سکی۔ لاہور کے معروف ڈھولچی پپو سائیں کی طبیعت بدستور تشویشناک، جگر کے حادثے میں مبتلا، اسپتال میں زیر علاج۔ علاج کافی مہنگا ہے۔ پپو سائیں کے اہل خانہ کا حکومت سے امداد کی اپیل۔ ملک میں ڈینگی کے وار برقرار۔ اسلام آباد میں 24 گھنٹوں میں 174 نئے کیسز رپورٹ ہوئے۔ پنجاب میں 477، صرف لاہور میں ڈینگی کے 354 مریض سامنے آئے۔ پشاور سمیت خیبر پختونخوا میں مزید 450 افراد موذی مرض میں مبتلا۔ کورونا کی چوتھی لہر میں مسلسل کمی، 24 گھنٹے میں 567 نئے مریض، مثبت شرح 1.44% ریکارڈ۔ کورونا سے مزید 16 افراد موت کے بعد تعداد 28,346 ہو گئی۔ مسجد الحرام اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی 1.5 سال بعد رونقیں بحال۔ سماجی فاصلے کے بغیر نماز جمعہ کے روح پرور مناظر، خانہ کعبہ اور مقام ابراہیم کے گرد لگائے گئے بیریئرز بھی ہٹا دیے گئے۔ لوور دیر بارش اور ژالہ باری، موسم خنک ہو گیا۔ مالاکنڈ میں بادل برس پڑے۔ محکمہ موسمیات کی آج اسلام آباد، خیبر پختونخوا، پنجاب میں بارش کی پیشگوئی۔ کشمیر، گلگت بلتستان میں بارش اور برف باری متوقع۔ پولینڈ کی دارالحکومت وارسا میں طوفانی بارشوں نے تباہی مچا دی۔ مختلف حادثات میں 4 افراد ہلاک ہو گئے، 6 زخمی۔ 175 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے چلنے والی ہواؤں کے باعث درجنوں مکانات کی چھتیں اڑ گئیں، کئی درخت اکھڑ گئے، بجلی کی فراہمی بھی معطل۔ متاثرہ علاقوں میں امدادی کارروائیاں جاری۔ چین نے تائیوان پر حملہ کیا تو بھرپور دفاع کریں گے، امریکہ کا اعلان۔ صدر جو بائیڈن نے کہا اتحادیوں کی حفاظت کا عہد کر رکھا ہے۔ شی جن پنگ انتظامیہ نے تائیوان کے خلاف کوئی کارروائی کی تو اسے نتائج بھگتنا پڑیں گے۔ نیوزی لینڈ کی دارالحکومت ویلنگٹن میں 5.9 شدت کا زلزلہ۔ وزیر اعظم جسنڈا آرڈرن پر اعتماد انداز میں پریس کانفرنس کرتے رہے۔